न्यूज़ इनसाइट के साथ मैं हूं आमिर ज़िया। तो जनाब, पाकिस्तान अमरीकी तरजीहात में कहीं नीचे है, बहुत नीचे। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप की सदारती इंतखाबात में कामयाबी के बाद अमरीका और ट्रंप जो है हमारे सफ़े अव्वल के सियासतदानों के दिलो दिमाग पर छाए हुए हैं। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से हिमायतियों को जो है उम्मीद है कि ट्रंप इमरान खान की रिहाई में कोई किरदार अदा करेंगे, तो वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब को नहीं लगता कि अमरीका के नए आने वाले सदर जो हैं वो बानी PTI की रिहाई का मुतालबा करेंगे। बकौल ख्वाजा आसिफ साहब के कि एक शख्स की खातिर कोई अपने ताल्लुकात ख़राब नहीं करता। पाकिस्तानी वजारत ख़ारजा ने भी मुल्क के अंदरूनी मामलात में बैरूनी मुदाखलत की क़यासाराइयों को मुस्तरद किया है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा मुमताज़ ज़हरा बलोच साहिबा कहती हैं कि पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात जो हैं वो अदम मुदाखलत पर मबनी हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ के रहनुमा जुल्फ़ी बुखारी का कहना है कि जी ट्रंप इमरान खान के लिए नरम गोशा रखते हैं और वो उनकी सज़ा पर तशवीश का इजहार कर चुके हैं। बुखारी साहब का ये भी कहना है कि जी वो ट्रंप की साहबजादी और दामाद से इमरान खान के साथ होने वाली नाइंसाफ़ियों पर बात करेंगे। यानी कि ट्रंप और अमरीका मुख्तलिफ क़यासाराइयों के साथ हमारे मीडिया की शह सुर्खियों में है। साबिक़ वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी साहब का कहना है कि जी इनके ख्याल में इमरान खान की रिहाई के लिए ट्रंप मुदाखलत करेंगे, क्योंकि वो अमरीकी कांग्रेस के करारदादों को नज़रअंदाज नहीं कर सकते। फवाद चौधरी ने यह भी दावा किया कि जी ट्रंप की कामयाबी के बाद नून लीग वाले जो हैं परेशानी में अपने पुराने ट्वीट्स जो हैं वो डिलीट कर रहे हैं। वैसे फवाद साहब ने नून लीग के बाद सीनियर रहनुमाओं की दुखती रग पर जो है हाथ रख दिया है। जब डोनाल्ड ट्रंप जो थे मुश्किलात के शिकार थे, मुकदमात में घिरे हुए थे, तो मौजूदा हुकूमत के बहुत से अहम नाम ये समझ रहे थे कि जी उनकी इक़्तिदार में वापसी जो है अब नामुमकिन है। इसीलिए वो ट्रंप साहब को अक्सर जो है तंज़ व तनकीद का निशाना बनाते रहे। कभी ट्रंप के तर्ज़ सियासत को गैर जमहूरी करार दिया जाता, तो कभी उन्हें इदारों पर हमले और तशद्दुद का ज़िम्मेदार करार दिया जाता। हुकूमती ज़िम्मेदार अपने बदतरीन सियासी मुखालिफ यानी कि इमरान खान को ट्रंप से मिलाते और ट्रंप को इमरान खान से। 5 नवंबर के अमरीकी इंतखाबात के बाद जो है मरीम नवाज साहिबा का माजी में दिया गया एक बयान जो है कि ट्रंप ने इंतखाब हारने के बाद अमरीकी सियासत में गुंडागर्दी का कल्चर जो है मुतारिफ कराया, एक बार फिर से हम देखते हैं कि जिंदा हो गया। ट्रंप जब हारा और जाते जाते उसने जिस तरह मुल्क पर हमला किया, आज आपने देखा वो उसका रिपीट था। ये जो पाकिस्तानी ट्रंप है, ये भी अब जब जा रहा है और जाते जाते उसने जिस तरह मुल्क पर हमला किया। मरियम साहिबा का जोर इस बात पर था कि इमरान खान ने ट्रंप के नक्शे कदम पे चलते हुए इदारों को निशाना बनाया और लोगों को तशद्दुद पे उकसाया। चले, मरियम साहिबा जो है अमली सियासत में इतना तजर्बा नहीं रखती, अभी वो नहीं है, लेकिन नून लीग के कई कदावर सियासतदान बशमूल एहसन इकबाल साहब ट्रंप के खिलाफ सख्त ज़बान इस्तेमाल करते रहे। एहसन साहब की ट्रंप के हवाले से एक्स पर लिखी गई जो पोस्ट हैं इस वक्त समाजी मीडिया पर ज़ेर गर्दिश हैं, और वो भी ऐसे वक्त में जब ट्रंप के बाद पुराने नाकदीन बशमूल मरियम नवाज़ और बिलावल साहब जो हैं वो ट्रंप को दोबारा सदर बनने पर मुबारकबाद देते नज़र आ रहे हैं। यानी कि बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। लेकिन एक बात समझनी चाहिए कि राना सनाउल्लाह साहब जो हैं वो आज भी ट्रंप को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। तो खैर, पाकिस्तानी सियासत में सब चलता है, लेकिन जब मामला हसास खारजा ताल्लुकात का हो तो इसमें तवाज़ुन, इत्तेदाल और ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करना चाहिए। अमरीका की पाकिस्तान के लिए अहमियत का अंदाज़ा वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब के इस पुराने हम बयान को सुनकर लगा सकते हैं। अमरीका जो है अगर जो है वो चाहे तो इस वक्त पाकिस्तान के लिए इतनी माशी जो है डिफ़िकल्टीज़ क्रिएट कर सकता है कि मैं समझता हूँ कि हो सकता है हम जो हमारा ऑयल बिल जो है अदा करने के लिए हमारे पास पैसे ना रहें। ये सारे वेंटिलेटर जो है ना, ये लगे हुए हैं अमेरिका की मर्जी से लगे हुए हैं। वैसे जो अच्छे सफारतकार हैं अपनी कमज़ोरी और बेबसी के इस तरह बरमला इजहार पर भी जो है इतराज़ कर सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ हर सियासतदान और वज़ीर उन मामलात पर बात करता है जो उसकी बुनियादी जिम्मेदारी नहीं होते, और वो न सिर्फ जगहसाई का सबब बनते हैं बल्कि मुल्क को भी बिला वजह जो है मुश्किलात में डाल देते हैं। और इस गैर जिम्मेदाराना तर्ज अमल का मुजाहरा हमारी तमाम बड़ी जमातों ने किया, चाहे वो नून लीग हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या तहरीक इंसाफ। हमारे आज के पहले मेहमान साबिक़ वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी साहब, इनसे पूछते हैं कि वो क्यों समझते हैं कि ट्रंप को इमरान खान को जो है रिहा कराने की फुर्सत होगी, ज़रूरत होगी। दोनों ही चीज़ें हैं, ख्वाहिश भी है और तर्जिया भी है। उसकी वजह यह है कि ख्वाहिश तो इसलिए है कि पाकिस्तान में जो बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं वो बहाल होने चाहिए, और अमेरिका समेत दुनिया के हर मुल्क का ये फ़र्ज़ है कि वो बुनियादी इंसानी हकूक़ के लिए खड़ा हो। और यही इनकी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनका एक जब इलेक्शन लड़ रही हैं तो उनका एक अहम पॉइंट भी ये है कि वो दुनिया में डेमोक्रेटिक राइट्स के लिए और ह्यूमन राइट्स के लिए आवाज़ बुलंद करेंगी। तज्जिया इसलिए इसमें मेरा ये है कि जी जो प्रेसिडेंट ट्रंप की ये जो कैंपेन चली है इसमें बहुत बड़ा हाथ है उनकी कामयाबी में
पाकिस्तानी मुस्लिम्स का और पाकिस्तानी डायस्पोरा ने जिस किस्म की मदद की है। इवन अगर आप कल का ब्लूमबर्ग देखें तो उनके जो फंड रेजिंग में जिन लोगों ने किरदार अदा किया है उसमें टॉप पोजीशन के ऊपर पाकिस्तानी बिजनेसमैन जो ऑयल टाइकून्स हैं वो शामिल हैं। और इन लोगों ने उनका साथ इसलिए दिया है कि वो इमरान खान की बात करेंगे और वो पाकिस्तान में बुनियादी इंसानी हकूक के लिए बात करेंगे। और तीसरा ये है कि इमरान खान के जिस किस्म के पर्सनल ताल्लुकात हैं और जिस किस्म की आई वुड से कि एक रिलेशनशिप है प्रेसिडेंट ट्रम्प की फैमिली के साथ, उससे भी मुझे लगता है यही है कि और देखिए हमें एक इम्पॉर्टेंट बात ये भी है कि देखिए जो लीगल पोजीशन है पाकिस्तान को लेके वो कांग्रेस तय कर चुकी है। कांग्रेस की रेजोल्यूशन है बहुत ही ओवरवेलमिंगली इस बात के ऊपर कि पाकिस्तान में बुनियादी इंसानी हकूक बहाल किए गए। सो लीगल पोजीशन जो है जिसको हम कहते हैं कि डिजोरे पोजीशन जो है वो तो पहले ही कांग्रेस तय कर चुकी है। अब तो अमेरिकन प्रेसिडेंट का जो ऑफिस है उसने उसको इफेक्ट देना है। बाइडेन साहब ने उसको इफेक्ट नहीं दिया। सो ट्रम्प जो है उनसे मुझे ये उम्मीद है कि वो अपनी कांग्रेस की इस पोजीशन को इफेक्ट देंगे। दुरुस्त। अच्छा, लेकिन हमारी उम्मीदें अपनी जगह, हकीकत ये है लेकिन कि पाकिस्तान जो है अमरीकी तरजीहात में बहुत है और ट्रम्प साहब को अब लोग कहते हैं जी कहाँ फुर्सत होगी, दुनिया में 2 बड़ी जंगें हो रही, यूक्रेन की वॉर है, मशरक़ वस्ता जो है वो सुलग रहा है, तो उनकी पहली जो तरजीह होगी फवाद साहब, क्या ये 2 लड़ाइयाँ नहीं होंगी और फिर उनका डोमेस्टिक एजेंडा बहुत हैवी है जी। ये बात तो आपकी ठीक है, इसमें तो आपकी बात में वजन है। लेकिन इशू ये होता है कि जो अमेरिका जैसा मुल्क है वहां पे आपको मालूम है कि जो फॉरेन ऑफिस है उसकी भी जो एक हैयत और नौयत है वो पाकिस्तान से मुख्तलिफ है, इस तरह कि वहां पर जो नायब वज़ीर ख़ारजा हैं वो रीजन से मुतल्लिक होते हैं और हर रीजन के मुतल्लिक ही पॉलिसी जो है वो बनती है। अब जाहिर है कि उसकी इम्पोर्टेंस जो व्हाइट हाउस में है उसके मुताबिक फाइल जो है वो ऊपर नीचे होती रहती है। बट इसमें कोई शुबा नहीं कि पाकिस्तान को ओवरऑल अपनी पोजीशन जो है उसको रीअसेस करना है। यूएसएसआर की खात्मे के बाद, अफगानिस्तान वॉर्स के खात्मे के बाद पाकिस्तान की जो इंटरनेशनल रेलिवेंस है वो काफी कम है। और अभी हमें समझ नहीं आ रहा कि हमारे जो मौजूदा लीडरशिप का जो दौरा होता है उसको तो देखे सिर्फ इसी नजर से जा रहा है कि ये कितने पैसे लेके आएंगे। तो हर वक्त सिर्फ अगर एक ही रेलिवेंस है आपकी कि आपका प्राइम मिनिस्टर जा रहा है और वो पैसे कितने दे रहा है तो कितने लोग आपकी इज्जत करेंगे। जाहिर है कि आपने अपनी रेलिवेंस बनानी है, करनी है। और मौजूदा हुकूमत तो वैसे ही फारग है, एक कोई इमरान खान जैसे ही आदमी आएगा तो सोचेगा और पाकिस्तान की रेलिवेंस जो है वो बनाएगा। लेकिन मेरे नज़र में जो प्रेसिडेंट ट्रम्प का, जैसा मैंने आपको कहा कि आपकी बात ठीक है, रेलिवेंस कम है पाकिस्तान में ये वो, लेकिन जो डोमेस्टिक प्रेशर है पाकिस्तानी डायस्पोरा का वो रिपब्लिकन्स के ऊपर इस तरह होगा कि प्रेसिडेंट ट्रम्प उसको इग्नोर नहीं कर सकते। उनकी अपनी लोकल कॉन्स्टिट्यूंसी की डिमांड है कि वो इमरान खान और पीटीआई के लिए बात करें। अच्छा, वैसे नून लीग और जो हुकूमत के बाद जो हैं मतलब है वज़रा आप कह लें कि उनका रद्द-ए-अमल बड़ा दिलचस्प है। ख्वाजा आसिफ साहब का कहना है कि जी एक शख्स की खातिर जो है कोई मुल्क दूसरे से अपने ताल्लुकात ख़राब नहीं करता और उन्होंने कहा जी ट्रम्प ऐसी कोई फरमाइश नहीं करेंगे। ये ख्वाजा आसिफ साहब का है। फिर तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा मुमताज़ ज़हरा बलोच साहिबा कि जी पाकिस्तान और अमरीका के जो ताल्लुकात हैं वो अदम मुदाखलत पर मबनी हैं। अब इनका कहना है ये पाकिस्तानी पोजीशन के जी ये मुदाखलत होगी अगर जो आप फरमाइश कर रहे हैं या पीटीआई फरमाइश कर रही है कि इंसानी हकूक़ की बात हो या इमरान खान को छोड़ने की बात हो तो ये मुदाखलत होगी हमारे अंदरूनी मामलात में और ये कोई मुल्क के साथ दोस्ती नहीं है। जी फवाद साहब। एक तो वैसे सच्ची बात है कि हमें मुझे याद आ गया कि जब भी मैं मुमताज जहरा बलोच को देखता हूँ तो मुझे लगता है कि वो कितनी अनफिट है टू बी अ स्पोक्स पर्सन, क्योंकि वो इतनी स्टेल हैं कि पता नहीं ऐसे लगता है कि पता नहीं सोई उठ के आ गई है कोई उनमें वो एक जो होना चाहिए स्पोक्स पर्सन का जो एक थोड़ा अपना के करिश्मा होना चाहिए बिल्कुल उनमें नहीं है। पता नहीं वो इस नौकरी पे क्यों लगी है। दूसरी बात ये है कि जो ये है ना कि वो हमारे अदब मुदाखलत के ऊपर है तो उसके ऊपर तो सामने वालों को भी हंसी आ गई होगी कि क्या बातें कर रही है। जाहिर है कि उन्होंने आपने तो आमिर साहब आप तो मुमताज बलोच नहीं है, जाहिर है आपने कुछ 4 किताबें जिंदगी में पढ़ी है तो आपको पता है कि अयूब खान को लाने में अमेरिका का क्या रोल था, भुट्टो
ज़ावला कॉन्फ्लिक्ट में क्या रोल था, फिर बेनज़ीर भुट्टो शहीद को तीसरी दफा पाकिस्तान लाने में क्या रोल था, कॉन्डोलेज़ा राइस की किताब वगैरह वो भी देख लें, जी बिल्कुल दुरुस्त और कह रहे किस हैं। तरह से अमेरिका ने हमेशा ही पाकिस्तान में रोल रखा, मुशर्रफ साहब को हुकूमत मुस्तहकम करने में क्या रोल था। तो ये नवाज सारी शरीफ साहब की बातें जो रिहाई में है, बहुत बड़ा रोल था, नवाज शरीफ साहब को सऊदी अरब भेजने में रोल था, तो वाई सऊदी अरब अगर आप बिल्कुल। याद करें। तो ये कहना कि उनका क्या होगा या उनका क्या रोल है या वो है, वो तो ऐसी बात है। बट नॉनदलेस मेरा ये ख्याल है, जैसे मैंने आपको अर्ज किया, कि जो मेरे ख्याल में जो डायस्पोरा है पाकिस्तानी, वो इतना इन्फ्लुएंशियल है वहाँ की सियासत में कि वो ट्रम्प जो है उनको लाजमन इसके ऊपर मजबूर करेगा कि वो इसके ऊपर अपनी बात करें। और ट्रम्प इज समवन जो बात कर भी सकते हैं और खुली बात करने के बाद ही वो आदि है। अच्छा, मैं आज वो इमरान खान साहब का बयान पढ़ रहा था जो उन्होंने जेल में गुफ्तगू की। उन्होंने कहा जी उन्होंने इस तवक्को का इजहार किया कि सदर ट्रम्प जो होंगे कम से कम न्यूट्रल होंगे, बाइडन की तरह नहीं करेंगे कि जिन्होंने बकौल उनके इमरान खान के हुसैन हक्कानी को इस्तेमाल के उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि जी जनरल बाजवा ने हुसैन हक्कानी साहब को इस्तेमाल किया और जनाब मेरे खिलाफ साजिश की। अच्छा, फिर उनका ये भी लेकिन कहना है कि जी मेरी रिहाई का मामला जो है वो अमेरिका से नहीं तय होगा बल्कि पाकिस्तान से तय होगा। जी क्या कहेंगे इस पे? दुरुस्त बात की है खान साहब ने। और जहां तक अब वो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की इमरान खान को हटाने की साजिश का ताल्लुक है, वो तो अब देखिए रिपब्लिकन्स खुद भी ये बात कर रहे हैं और अमेरिका के हलकों में ये बात अब एडमिट की जा रही है कि प्रेसिडेंट बाइडेन ने इमरान खान की हुकूमत हटाने में किरदार अदा किया। तो ये बात तो अब जो है वो काफी हद तक रिपब्लिकन्स खुद कह रहे हैं। तो मेरा ये भी ख्याल है कि ये भी एक एडेड एडवांटेज या प्रेशर होगा बाइडेन के ऊपर कि द रॉन्ग डन बाय बाइडेन शुड बी करेक्टेड। आपके ख्याल में किस पाकिस्तान के चीज लोगों क्या क्या चीज थी जिस किया था बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन को इमरान खान के खिलाफ? आप तो सब बहुत करीब थे इमरान खान साहब के, हर चीज पे नजर थी आपकी। एक बात तो यही थी, मुझे लगता है कि उन्हें लगता था कि इमरान खान ट्रम्प के बड़े करीब है। और आपको याद होगा कि यही बात बाइडेन की उनके ताल्लुकात जो है खराब हुए थे मोहम्मद बिन सलमान के साथ। जी जी जो हिज रोहल है मोहम्मद बिन सलमान के साथ एक सरदमहरी आ गई थी बाइडेन के ताल्लुकात में। वो भी इसलिए आई थी कि उनका ख्याल था कि ट्रम्प के बहुत नजदीक है। और इमरान खान के ऊपर एक भी ये भी और चीजों के अलावा ये भी था कि वो हमारे मुकाबले में ट्रम्प की हिमायत करते हैं और जो पाकिस्तानी डायस्पोरा है वो उनके कहने के ऊपर जो है वो ट्रम्प के साथ। और दूसरा जाहिर है कि पोस्ट अफगानिस्तान जो पाकिस्तान ने इतना कोऑपरेशन किया अमेरिका के साथ, उनके हजारों लोगों को हमने यहाँ से इवैक्यूएट करा के दिया। और उसके बाद जिस नॉब तरीके से बाइडेन ने इमरान खान को फोन करके शुक्रिया तक अदा नहीं किया, पाकिस्तान को कॉल तक नहीं की, जाहिर है इमरान खान एक बड़े सेल्फ एस्टीम वाले आदमी थे, तो उसके ऊपर भी उनको बड़ी जो खान साहब से तो तकलीफ रही। अच्छा, मुझे ये बताइए कि मैं वही कह रहा हूँ कि इस वक्त हमारे बाज़ हुक्मरान जो हैं उनके जहनों पे ट्रम्प भी बहुत सवार हैं और वो इमरान खान भी। ये जो मुआवजा करते हैं कि जब इमरान खान को, अब आपने भी तस्करा किया कि वो ट्वीट्स डिलीट हो रही हैं कि ट्रम्प को इमरान खान कहते हैं, इमरान खान को कहते हैं जी ट्रम्प वाले उनके आदत वार है। राना सुनल्ला ने अभी आज भी उन्होंने बड़ी तनकीद की और कहा जी डोनाल्ड ट्रम्प को पाकिस्तान का इमरान खान कहा जाए। क्या कहेंगे? व्हाट्स योर कमेंट ऑन दैट? राना सुनल्ला ने तो कल भी काफी सख्त बातें की हैं। और उन्होंने ट्रम्प साहब को कहा है कि वो झूठे हैं और कन्विक्टेड हैं और ब्ला ब्ला का। और ये हुकूमत ने पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को एक्चुअली मेरा ये ख्याल है ये तो काफी अपने आप को साबित कर रहे हैं कि वो बड़े नातजुर्बाकार हैं इन मामलात में। बिकॉज आप देखें कि इन्होंने हफ्ता पहले इसहाक डार ने जो चाइना के साथ किया और जिस तरह से आई वुड से कि चाइना के शहरियों की एक तस्दीक की और उसके बाद जो चाइनीज रिएक्शन आया और अब वो ट्रम्प के ऊपर जो है वो शुरू हुए हैं बात कर रहे हैं। इस तरह के बयानात जो हैं मुल्क के लिए मुश्किलात का सबब बन सकते हैं। जाहिर है कि आप भी वजीर हैं, मुशीर हैं, तो देखभाल के सोच समझ के नहीं पाकिस्तानी लीडरशिप को या सियासतदानों को इत्तेदाल के साथ जो अपने इज़हार ख्याल करना चाहिए। अब वो मैं मरियम साहिबा का आपने भी देखा होगा पुराना एक वो चल रहा है, बयान उनका चल रहा है, आज के प्रोग्राम में भी हमने उसको इस्तेमाल किया है जिसमें वो यही बात कर रही हैं। तो ये चीज़ें डैमेजिंग नहीं है मुल्क के लिए? जी जाहिर है कि आपको एक जो ममालिक स्पेशली जो फिर आपकी आई वुड से कि आपकी जो मुआशी सेहत है
اس کے اوپر بڑا افیکٹ کر سکتے ہیں، آپ کے ڈیفینس کے لیے امپورٹنٹ ہے، اسٹریٹجی کے لیے امپورٹنٹ ہے۔ اب پرابلم آپ دیکھیے نا کہ پاکستان کی تو ساری ڈیپینڈنس IMF ورلڈ بینک کے اوپر ہے، پاکستانی پرائم منسٹر کا تو اور کوئی کام ہی نہیں رہے گا نا سوائے اس کے پیسے اکٹھے کرنے۔ اور اگر اس وقت امریکہ اپنے ورلڈ بینک اور IMF جو آپ کو معلوم ہی ہے کہ تقریباً سبسڈریز ہیں امریکہ کی، کیونکہ پیسہ ہی زیادہ وہاں پہ امریکہ اور اس کے الائز کا ہے، اگر وہ وہاں سے تھوڑی سی بھی جو ہے وہ کنڈیشنلٹیز ایڈ کر دے یا چیزیں کر دے تو آپ کو پرابلم ہو جائے گی۔ سو آئی تھنک دیٹ اس کے لیے پاکستان، اس لیے ان کو احتیاط کی ضرورت ہے۔ اور ابھی پرانی باتیں تو چلے ہو گئی تو، لیکن کم از کم اب ان کو احتیاط کرنی چاہیے۔ ابھی چائنا سے آپ نے ابھی سنپ لیے اور وہاں پہ اب آپ اپنے تعلقات ٹھیک کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں، تو اس وقت یہ بہت بڑی نامناسب تھی، اسپیشلی یہ جو رناس معاملہ کر رہے ہیں کہ ابھی آپ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو نشانے پہ رکھتے ہیں۔ آپ کے خیال میں اس طرح کے جو مشیر بات کرتے ہیں، وزیر بات کرتے ہیں، ہوگا وہاں کے کیپٹل کے اندر وہاں کی جو لیڈرشپ نوٹ کرتی ہوگی، وہ کہتے ہوں گے بھئی ڈومیسٹک پولیٹکس میں ایک انہوں نے بیان دیا، اگنور کر دو۔ I mean, do you think کہ اس کو سیریسلی لیا جاتا ہوگا اس طرح کے بیانات کو؟ بات یہ ہے کہ نوٹ تو 100% ہوتا ہے، پھر یہ فیصلہ کرنا کہ اگنور کر دو یا نہ کر دو، یہ تو پھر کرنے والے کا کام ہے۔ نوٹ تو اس لیے ہوتا ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ اتنی بڑی یہاں پہ ایمبیسی ہے امریکہ کی، اور اس کا کوئی اور کام نہیں ہے سوائے اس کے کہ امریکہ سے متعلق جو بھی سینٹیمنٹ ہے، جو بھی امپورٹنٹ سٹیٹمنٹس ہیں، ان کو وہ ریکارڈ کرے، اور ظاہر ہے کہ وہ ریکارڈ کرتی ہیں فور ریفرنس فور فیوچر نیگوشیشنز، باتوں کے، تو ریکارڈ تو 100% ہوتا ہے۔ اب باقی یہ ظاہر ہے کہ اس کے بعد اسٹیپ وائز آپ کو معلوم ہے کہ پھر آپ کا ڈپارٹمنٹ ہے جو کہ پاکستان ڈیسک کہلاتا ہے، پھر پاکستان ڈیسک کے بعد جو ہے وہ آپ کا ساؤتھ ایشین جو ہے وہ ڈیسک ہے، اور پھر اس کے بعد آپ کا مین ڈیسک آتا ہے، اور پھر وائٹ ہاؤس آتا ہے۔ اب ان کے درمیان میں ظاہر ہے کہ وہ فیصلہ کریں کہ اس کو اگنور کر دیں تو اگنور کر دیں، اور اگر وہ فیصلہ لیکن وہ کریں باتیں کہ کہیں نہ کہیں رہ جاتی ہیں۔ بہت بہت شکریہ فواد چودھری صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ بات یہ ناظرین کے سیاستدانوں کو، ہمارے مشیروں کو، وزیروں کو جو ہے نا، بات بڑی ناپ تول کے کرنی چاہیے، سوچ سمجھ کے، اعتدال کے ساتھ، توازن کے ساتھ، کیونکہ اس طرح کی اگر آپ کہتے ہیں نا کہ وہ لوگ بین الاقوامی تعلقات میں بول رہے ہوتے ہیں کہ جن کا کہتے ہیں ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا۔ خیر، یہاں پہ وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد جب دوبارہ حاضر ہوں گے تو کچھ بات کرتے ہیں جمعیت علماء اسلام کی سیاست کے اوپر۔ مولانا صاحب بھی آج کے لندن گئے ہوئے، ہمارے ساتھ JUI کے سینئر رہنما حافظ حمداللہ صاحب موجود ہوں گے، ان سے پوچھیں گے کہ اب جو ہے کیا JUI کا جو حکمت عملی ہوگی، کیونکہ لگ یہ رہا ہے کہ جی حکومت نے، پیپلز پارٹی نے، نون لیگ نے جو ہے ان کو ایک بار نہیں 2 بار استعمال کیا، اور لیکن جو ان سے وعدے کیے تھے وہ پورے نہیں کیے۔ بات ہوتی ہے وقفے کے بعد۔ تو جناب مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ لندن پہنچ گئے، حکومت ہو، حزب اختلاف ہو، سب ان کی تعریف تو کر رہے ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں یہ خیال بھی موجود ہے کہ جی نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی نے مولانا کو متنازع ترامیم کرانے کے لیے استعمال کر لیا۔ کیا واقعی ایسا ہے؟ مولانا کی PTI سے قربتیں بڑھی ہیں، کیا یہ حکومت کے لیے پریشانی کا سبب بن سکتے ہیں؟ پوچھتے ہیں حافظ حمداللہ صاحب سے، سینئر رہنما ہیں جمعیت علماء اسلام کے۔ بہت شکریہ حمداللہ صاحب اپنا قیمتی وقت دینے کا۔ یہ بتائیے کہ حکومت نے، اندازہ یہ ہوتا ہے کہ جی انہوں نے جو سینئر موسٹ جج تھا اسے چیف جسٹس نہیں بنایا، آئینی بینچ کا سربراہ بھی نہیں بنایا۔ جب آپ لوگ، آپ کی جماعت حکومت سے نیگوشیٹ کر رہی تھی، گفتگو کر رہی تھی، تو آپ لوگوں نے کوئی اصول طے کیا تھا کہ جی ججز کے انتخاب کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ کوئی آپ لوگوں کو یقین دہانی کرائی گئی تھی؟ کوئی حکومت کی طرف سے وعدہ ہوا تھا؟ جناب بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ دیکھیے، بنیادی طور پر تو جمعیت علماء اسلام کا اصولی موقف یہ ہے کہ ہم ججوں میں ہمارے لیے عدالت بھی محترم ہے اور ججز صاحبان بھی محترم ہیں، اور ہماری ترجیحات میں یہ نہیں ہے کہ یہ جج میرا ہے، یہ جج میرا نہیں ہے، پسند اور ناپسند معیار نہیں ہے ججز کے درمیان۔ اور جن پارٹیوں کے لیے معیار اور کرائٹیریا یہ ہو کہ میری پسند کا جج ہو تو ٹھیک، میری پسند کا نہ ہو پھر تو درست نہیں، میرا اور تیرا جج ان کا معیار اور کرائٹیریا ہے۔ لہٰذا جمعیت علماء اسلام اپنے اصولوں کے مطابق اس پر یہ فرق نہیں پڑتا تھا کہ چیف جسٹس کون بن رہا ہے، کون نہیں بن رہا، لیکن اصولی موقف جمعیت علماء اسلام کی یہ تھی کہ ماضی میں جو سینیرٹی کی بنیاد پر چیف جسٹس بنتا جا رہا تھا، اس کو بنایا جا رہا تھا، اس بار اگر فرض کرے 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے 3 ججز کی جو سینئر ججز ہے اس کا پینل بنایا جاتا ہے، تو پھر وہ اگلے مرحلے کے لیے کرے
ابھی جو چیف جسٹس ایک ریٹائر ہو جاتا ہے قاضی فیاض احسان صاحب کی شکل میں، دوسرا جو چیف جسٹس آنے والا ہے اس کو ماضی کی طرح سینیرٹی کی بنیاد پر چیف جسٹس بنایا جانا چاہیے۔ اس موقع پر پیپلز پارٹی نے کے ساتھ یہ کمٹمنٹ کیا تھا کہ بالکل ایسا ہی ہوگا، لیکن جب وہاں گئے تو انہوں نے اس کمٹمنٹ سے، اس وعدے سے انحراف کیا۔ جی آپ لوگوں نے بقول آپ کے اصولی موقف اپنایا، تو آپ کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ حکومت نے جو ہے وہ جو آپ نے لفظ استعمال کیا کہ میرا جج تیرا جج، کچھ یہ سوچ کے انہوں نے فیصلہ کیا نے؟ دیکھیں آپ کو معلوم ہوگا کہ جب یہ 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے جو آئینی مسودہ آیا تھا، یا ابھی تک آئینی مسودہ آیا ہی نہیں تھا، افواہ میں باتیں ہو رہی تھی، تو وہ یہی تھا کہ ایک پارٹی کو منصور علی شاہ پسند تھا، دوسری پارٹی کو منصور علی شاہ پسند نہیں تھا۔ یہ آپ کی میڈیا بھی ریکارڈ پر موجود ہے، جو بھی دانشور کی جو لکھاری ان کی تحریرات وہ بھی سامنے موجود ہے۔ تو یہ چیزیں تو سامنے بالکل آیا، روز روشن کی طرح آیا تھی۔ وہاں آپ کو معلوم ہوگا کہ ہمارا جو نمائندہ ہے وہاں پارلیمانی کمیٹی میں، اس نمائندے نے بھی منصور علی شاہ صاحب کا نام تجویز کیا تھا۔ اچھا یہ بتائیے حمداللہ صاحب اسی کے مطابق کہ حکومت جو ہے 26ویں ترمیم کے بعد مزید جو ہے اس نے ترامیم لے کر آ گئی ہے، پھر جس طرح سے انہوں نے آئینی بینچ کو تشکیل دیا ہے، کیا آپ کی جماعت جو ہے کس کہتے ہیں نا نظر سے دیکھ رہی اس پیش رفت کو؟ کیا لگ رہا ہے کہ حکومت کی جو گرفت ہے اعلیٰ عدلیہ پہ مضبوط ہو گئی ہے اور زیادہ؟ دیکھیے ہم بنیادی طور پر تو ہم یہ سمجھتے ہیں، جو بھی سیاستدان ہو، سیاسی قیادت ہو، جمہوری پارٹی ہو، آئین کی بات کرتی ہو یا پارلیمنٹ کے سپریمیسی کی بات کرتی ہو، وہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ سپریم ہے، پارلیمنٹ آئین کا بھی خالق ہے، تمام اداروں کا خالق ہے، پارلیمنٹ سپریم ہونا چاہیے، تمام اداروں پر حاوی ہونا چاہیے۔ یہ اصولی موقف ٹھیک ہے، لیکن پہلے یہ فیصلہ ہونا چاہیے کہ پارلیمنٹ کتنا مضبوط ہے۔ ابھی جو آپ پارلیمنٹ دیکھیے، کیا یہ پارلیمنٹ جو موجودہ جو نقشہ ہے پارلیمنٹ کا، کیا یہ پارلیمنٹ مضبوط ہے؟ اگر یہ پارلیمنٹ وہ پارلیمنٹ ہو جیسے کہ برطانیہ کا پارلیمنٹ ہے یا امریکہ کا پارلیمنٹ ہے، پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اگر یہ پارلیمنٹ کسی اور کے ہاتھوں میں کھیل رہا ہے، پھر اس پارلیمنٹ کو سپریم کرنا، آپ کس کو سپریم کر رہے ہیں؟ یہ جو قانون سازی آپ کر رہے ہیں، جو ابتدا میں جو مسودہ حکومتی پارٹیوں نے لایا، جو کسی کو بھی پتہ نہیں تھا کہ اندر کیا ہے، تو وہ کس طرف سے آیا۔ تو اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں، ہم تو چاہتے ہیں یہ تھے کہ ہماری چاہت یہ تھی کہ حکومت نے کہا کہ ہمارے نمبرز پورے ہیں، لیکن ہم نے جو کوشش کی وہ یہ کہ 73 کی آئین کی چہرے کو مسخ کیا جا رہا ہے، بگاڑا جا رہا ہے۔ لہٰذا اگر میں 73 کے آئین کو بچا سکتا ہوں کافی حد تک، تو میں بچنے کی کوشش کروں گا، بچانے کی کوشش کروں گا۔ مولانا نے کیا، تمام پارٹیوں کو مولانا نے آن بورڈ بھی لیا، بشمول پی ٹی آئی کی۔ تو لہٰذا جو چیزیں زیادہ منفی تھیں، ان چیزوں کا راستہ اور ان اداروں کا راستہ تو ہم نے روک لیا۔ یہ تو ہم نے ایک 73 کے آئین کو ایک گناہ ہم نے محفوظ رکھا تاکہ اس کا چہرہ مسخ نہ ہو۔ مگر حمداللہ صاحب بہت سارے کہنا ہے کہ جی آئین کا چہرہ تو پھر بھی مسخ ہو گیا، جو آپ کہنے کہ جی بڑی جماعتوں نے مطلب ہے کہ ان کا کسی اور کا مشن پورا کری، لیکن اجازت تو یہ بڑی جماعتیں ہی دے رہی ہیں نا کہ جو اگر کسی کے ہاتھ میں کھیل رہی ہیں تو بچے تو ہیں نہیں، اگر کھیل رہے ہیں تو کچھ سوچ سمجھ کے ہی کھیل رہے ہیں، تو مسخ تو کر دیا بقول جو اصل جی بات یہ ہے، آپ کی بات سے بات یہ ہے کہ یہاں اصول کی جنگ نہیں ہے، خاص کر وہ پارٹیاں جو اس وقت اقتدار میں ہیں، وہ اقتدار کی جنگ لڑ رہے ہیں کہ میری کرسی مضبوط ہو۔ ایک پارٹی کی کوشش یہ ہے کہ میری کرسی مضبوط ہو، دوسری پارٹی کی کوشش یہ ہے جو ان کی سپورٹر ہے کہ آنے والا کل میرا ہو، اس لیے میں زیادہ وفاداری دکھاؤں گا، اور میری کرسی کی مضبوطی صاحب کی کرسی کی مضبوطی میں ہے، میری کرسی کی بقا بڑے صاحب کی کرسی کی بقا میں ہے۔ یہ سب اس کے لیے ہو رہا ہے، سب اس کے لیے ہو رہا ہے۔ اگر آپ مجھے اجازت دیں، میں خطہ کلامی کہہ رہا ہوں عبداللہ صاحب، ایک اگر ہم چھوٹا سا وقفہ لے لیں۔ ایک بات جی میں ایک بات عرض کر لوں وقفہ تو ویسے، اور میں جو تاریخ ہے پاکستان کا،
تاریخ پاکستان کا یہ بتا رہا ہے چھوٹے صاحب نے جب بھی بڑے صاحب کو لایا تو بڑے صاحب نے چھوٹے کو مارا. آپ ذوالفقار علی بھٹو کی مثال بھی آپ کے سامنے، جنرل ایوب کا مثال بھی آپ کے سامنے، مشرف کی تصویر بھی آپ کے سامنے، اور جنرل باجوہ صاحب کی تصویر بھی آپ کے سامنے. چلیں آپ نے کہا اتنی ساری تصویریں ہیں، اگر آپ اب مجھے اجازت دیں میں وقفہ لے لوں، وقفے کے بعد جب آئیں گے جہاں سے سلسلہ کلام ٹوٹا ہے وہیں سے دوبارہ بحال کرتے رہیے گا. پروگرام میں ناظرین ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. ہمارے خصوصی مہمان محترم حافظ حمداللہ صاحب ہم نے دیکھا کہ جب تحریک عدم اعتماد آئی تو مولانا کی بہت آگے پیچھے ہوئیں دونوں بڑی پارٹیاں. پھر 26ویں ترمیم کے وقت بھی اسی طرح یہی صورتحال تھی، اور ہم نے دیکھا دونوں مرتبہ جو ہے اپنا کام نکال کر مولانا کو انہوں نے بالکل تنہا چھوڑ دیا. جو پارٹیاں یہ سب کچھ کر رہی ہیں ان کی جو ماضی ہے جو آپ نے ابھی بتایا، اس کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ جب مجبور ہوتے ہیں تو پاؤں پڑتے ہیں، لیکن جب کام نکالتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں، پھر گلے پڑتے ہیں. تو لہٰذا یہ اب آج ہمارے گلے پڑے. پی ڈی ایم میں تحریک کس نے چلائی؟ مولانا صاحب نے چلائی. پی ڈی ایم کی قیادت مولانا صاحب نے کی، اور بصد احترام میاں نواز شریف صاحب تو لندن میں تھے، اور میاں شہباز شریف صاحب کو کمر کی درد لاحق تھی. ایک مریم نواز تھی، وہ میٹنگوں میں شریک ہوتی تھی، شاید خاقان عباسی تھے، حسن اقبال تھے، باقی پارٹیاں تھیں. لیکن اس وقت ہمارا ایک ہی نقطہ تھا، 26 نکات تھے، لیکن سر فہرست نقطہ یہ تھا کہ اسٹیبلشمنٹ سیاست میں مداخلت نہ کرے. لیکن ہوا کیا؟ نقشہ آپ کے سامنے ہے. سب سے پہلے اسی جنرل باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن نہیں دیا. گجراں والے کے جلسے میں میاں صاحب نے جنرل فیض کا نام لیا، جنرل باجوہ صاحب کا نام لیا، لیکن پھر اسی میاں صاحب نے خواجہ اسد کے ذریعے اور پی ایم ایل این نے ایکسٹینشن کی لیے دعائیں بھی مانگی، اور ایکسٹینشن میں بھی بھرپور حصہ لیا. پیپلز پارٹی نے بھی لیا. پی ڈی ایم میں جمعیت علماء اسلام شامل ہوتے ہوئے جمعیت علماء اسلام نے اس ایکسٹینشن سے مخالفت کی، برملا مخالفت کی. اور مولانا صاحب نے آن دا فلور کہا بھی ریسنٹلی 1-1.5 مہینے 2 مہینے پہلے کہ میں ایکسٹینشن کے خلاف ہوں. ایکسٹینشن جج کی ہو، ایکسٹینشن جرنیل کی ہو، ایکسٹینشن کسی بیوروکریٹ کی ہو، اس کے میں خلاف ہوں ذاتی طور پر. تو لہٰذا جمعیت علماء اسلام کا موقف تو آپ کے سامنے، تو ہمیشہ یہ روش ابھی 26ویں آئینی ترمیم آپ کے سامنے، جو جن چیزوں کا راستہ اور کرداروں کا راستہ جس کو ہم غیر جمہوری کردار سمجھتے تھے، آئین کے لیے خطرہ اور تباہی کا سامان سمجھتے تھے، سیاست اور جمہوریت کے لیے تباہی و بربادی کا سامان سمجھتے تھے، وہ تو آئین سے نکال دیے گئے. لیکن وہی چیزیں پھر ایکٹ در ایکٹ ترامیم کے ذریعے 20 منٹ میں سالوں کے فیصلے 20 منٹ میں ہوئے، وہی کچھ کیا جو کچھ وہ آئینی ترمیم میں کرنے جا رہے تھے. اچھا اب یہ بتائیے کہ 2 روز پہلے جو آپ کو اور پی ٹی آئی کا ایک مشترکہ اعلامیہ جاری ہوا، اس میں تاثر یہ لگ رہا ہے کہ جی جو حزب اختلاف کی جماعتیں وہ پارلیمنٹ کے باہر جو ایک دوسرے سے تعاون کریں گی. جو حکومت کا رویہ ہے اور جس طرح سے آپ لوگ جس رد عمل کا اظہار کر رہے ہیں، کیا لگ رہا ہے کہ فیصلے جو ہیں سڑکوں پر ہوں گے کیا؟ اور کیا پاکستان اس صورتحال کا متحمل ہو سکتا ہے کہ آپ مطلب احتجاج کریں اور اس طرح کی ایک جو منفی سیاست ہماری یہاں چل رہی ہے اس کو زیادہ مزید بڑھایا جائے آگے؟ جی لیکن آپ یہ بتائیے 8 فروری اور 9 فروری کا الیکشن جب ہوا، کیا اس الیکشن کا پاکستان متحمل ہو سکتا ہے؟ کیا جو آئینی ترامیم یا قانون سازیاں ہو رہی ہے، جس جلد بازی میں تیز رفتار ٹرین کے ذریعہ 20 منٹ میں قانون سازیاں ہو رہی ہے، کیا یہ پاکستان کی استحکام کے لیے، یہ ملک کی استحکام کے لیے، یہ قوم کی مفاد میں، یا ایک شخص یا 2 شخص کی مفاد کے لیے؟ یہ کس کے لیے ہو رہی ہے؟ تو لہٰذا استحکام پہلے تو یہ بتائیے کہ استحکام ہے یا نہیں. اگر استحکام ہے پھر آپ کا سوال بنتا ہے. جب روز اول سے استحکام ہے نہیں اور آپ کی پارلیمنٹ اور حکومت عدم استحکام پر کڑی ہے، وہ سیاسی عدم استحکام ہو، معاشی عدم استحکام ہو، اور سیکورٹی عدم استحکام ہو، آپ کی پوری ملک اسی پر کڑی ہے. درست. اچھا یہ بتائیے گا پھر آپ کس استحکام کی بات کرتے ہیں؟ جناب تو ظاہر ہے کہ سیاست میں ہماری عدم استحکام ہے. یہ بتائیے کہ مولانا نے عمران خان صاحب کی رہائی کا بھی مطالبہ کیا، ان پہ جو جیل میں سلوک ہو رہا ہے اس پہ بھی انہوں نے تنقید کی. مولانا کی ترجیحات میں کہاں ہے؟ عمران کی رہائی کس لیول پر ہے؟ مطلب ہے بڑی ترجیح ہے یا مطلب ہے ایسے ہی انہوں نے کہہ دیا؟
دیکھیں میں میری بات سنیے، وہ تو مولانا صاحب کی بذات خود مولانا صاحب کے الفاظ میں نے نہیں سنی، البتہ مولانا صاحب نے یہ کہا ہے ایک پریس کانفرنس میں کہ میرا جتنا بھی بڑا حریف ہو وہ جیل میں ہو پھر میں اس کے خلاف نہیں بولوں گا، اور یہ بھی بات کی مولانا صاحب نے کہ بے جا کسی کو حب سے بے جا میں سیاسی لیڈر کو رکھنا اس کا بھی میں حق میں نہیں ہوں، مولانا صاحب نے کہا۔ اور پچھلے دن جب پی ٹی آئی والے آئے تھے اس کے بعد جو اعلامیہ جاری ہوا اس کا خلاصہ بھی یہی تھا۔ تو مولانا صاحب جب مولانا صاحب نے میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ جو کچھ ہو رہا تھا، عمران خان کی حکومت میں شہباز شریف کے ساتھ جو کچھ ہو رہا تھا، مریم نواز بی بی کے ساتھ جو کچھ ہو رہا تھا، اس وقت بھی یا پریال تالپور کے ساتھ یا زرداری کے ساتھ یا دیگر سیاسی پارٹیوں کی قیادت کے ساتھ، اس وقت بھی مولانا صاحب کا موقف یہ تھا کہ یہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں، درست، یہ تو ملک کے استحکام کے لیے نہیں ہے نہ سیاسی استحکام کے لیے۔ آج اگر وہی کچھ آج کی حکومت جو کل اس کے ساتھ ہو رہا تھا یہی حکومت آج انہی کے ساتھ کر رہے ہیں تو مولانا صاحب نے کہا کہ اس کی میں حمایت نہیں کر سکتا۔ اچھا حمداللہ صاحب، جاتے جاتے میں یہ بتائیے کہ مولانا لندن میں ہیں، کس مشن پر ہیں وہ؟ دیکھیے مولانا صاحب کل گئے، لندن پہنچ گئے، اس کا ذاتی دورہ ہے، وہاں ان کو انوائٹ کیا گیا ہے، وہاں سے دوستوں نے انوائٹ کیا ہے، تو میرے خیال میں اس کا کوئی سیاسی مقاصد نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ حمداللہ صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ ناظرین، بقول حمداللہ صاحب کے کہ جناب جمیعت علماء کی لڑائی جو ہے وہ اصول کی جنگ ہے اور ذاتی مفادات کی نہیں۔ تو خیر، عامر صاحب کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ خدا حافظ۔